नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं अपने रब्बे कायनात के अस्माउल हुस्ना के वज़ाइफ बताऊंगी जो कि आज रात के लिए है, जो रात को नमाज इशा के बाद पढ़ने के साथ ही आपने इस वजीफ़े को करना है और सुबह तक रब्बे कायनात आपकी किस्मत के ताले खोल देगा। आज रात को ही ये वजीफ़ा पढ़कर सो जाएं। ये वो ख़ास वजीफ़ा है जिसको आपने पहले कभी नहीं पढ़ा होगा। ये बहुत मुजर्रबुल मुजर्रब वजीफ़ा है कि जिसके पढ़ते ही आपकी तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगे। फ़कीर होगा तो बादशाह बन जाएगा, अगर गरीब है तो अमीर हो जाएगा और आप हर मुश्किल और परेशानी से आपको रब्बे कायनात निजात अता फरमाएगा। तो चाहिए कि आप एक रात को पढ़ें या हर रात इशा की नमाज के बाद फ़ौरन पढ़ें, तो ये आपके लिए बेहतर है। ये बहुत ज़्यादा मुजर्रब वजीफ़ा है, पावरफुल वजीफ़ा है। ये एक छोटा सा वजीफ़ा है, इसको आपका दिल करेगा कि हम हर रात इस वजीफ़े को अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लें। ये इतना आसान वजीफ़ा है कि इसके पढ़ने से आपकी ज़िंदगी के बहुत ज़्यादा मसले हल हो जाएंगे। अगर आप जितनी भी दौलत के लिए रब्बे कायनात से दुआ मांगेंगे रब्बे कायनात को दौलत अता फरमा देगा। जिस भी मुश्किल, जिस भी परेशानी से निजात के लिए आप इस वजीफ़े को करेंगे तो रब्बे कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा। अपने महबूब के सदका से, अपने इस माह के बरकत से आपकी परेशानियों को दूर अता फरमा देगा मेरा रब्बे कायनात। ये बहुत छोटा सा वजीफ़ा है, इसको जो भी मेरे बहन भाई करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। छोटे बच्चे भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं, जो भी इसको करना चाहे कर ले। इशा की नमाज के बाद का ये वजीफ़ा है। आपको इस वजीफ़ा करने से पहले चाहिए कि यकीन कामिल रखिए, क्योंकि कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होगा और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होगा। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें कोई भी उसका जिस मकसद के लिए कर रहे होंगे वो पूरा नहीं होगा, क्योंकि हमारा यकीन ही कामिल नहीं। हमारे दिलों में शैतान ऐसे ऐसे वसवसे डाल देता है कि हमारा वो जो अमल हम इतनी मेहनत कर रहे होते हैं वो हमें काम नहीं देती। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के अपने रब्बे कायनात का पर कीजिएगा, क्योंकि वो रब है, वो तो हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला रब है। उसके तो कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। जितना बड़ा मर्जी मसला हो उसके 1 सेकंड की भी बात नहीं है। उसके दस्ते कुदरत में हर चीज़ है, वो कुछ भी कर सकता है। वो इतने इतने मोजज़े करता है कि हमारी अक्लें देखकर दंग रह जाती हैं। तो उस पर यकीन रख के इस वजीफ़े को कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे किसी को फ़ायदा हो तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।
اور ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، سنیے گا توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، تاکہ آپ کا جو یہ آپ کوشش کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، آپ کو اس کا فائدہ بھی ہو۔ تو پوری ویڈیو کو سن کے دھیان سے اپنے اس وظیفے کو کیجئے گا کہ آپ نے اپنی طرف سے تعداد میں کوئی نہ کمی کرنی ہے، نہ اس میں زیادتی کرنی ہے، کہ جتنا میں آپ لوگوں کو بتاؤں اسی کے مطابق آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ تو رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں، یا کہ کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں، یا کہ قرآن پاک آن لائن مجھ سے پڑھنا چاہتے ہوں، یا محفل میلاد کے لیے بلوانا چاہتے ہوں، تو تھم نیل پر واٹس ایپ کا نمبر دیا ہوا ہے، آپ لوگ وائس میسج کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے کرنا اس طرح ہے کہ اس وظیفے کو کرنے سے پہلے سب سے پہلے آپ نے عشاء کی نماز ادا کی۔ نماز جہاں بھی آپ کرتے ہیں، جس دن بھی آپ کرتے ہیں، جگہ کی وقت کی قید ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے پڑھنا ہے، مگر جگہ کی کوئی قید نہیں، دن کا بھی کوئی نہیں، کہ جس دن مرضی آپ کر سکتے ہیں اور جہاں پر بھی چاہیں آپ کر سکتے ہیں، مگر اس بات کا دھیان رہے کہ وہاں پہ نہ شور شرابہ ہو اور نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے۔ آپ خاموشی کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ آپ نے وظیفہ کرتے ہوئے نہ کسی سے بات کرنی ہے، نہ موبائل کو یوز کرنا ہے، بالکل خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے نماز عشاء کے فارغ ہونے کے بعد۔ کوئی سا بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے درود ابراہیمی پڑھیے جو نماز میں پڑھتے ہیں۔ اس کے ایک دفعہ جب آپ نے درود پاک پڑھا تو اس کے بعد ساتھ ہی فوراً آپ نے یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ 21 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، آپ نے اس کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تعداد میں دھیان رکھ کے غور سے توجہ سے سن کے ویڈیو کو عمل کو کیجئے گا۔ جو بھی میری بہن بھائی عمل کر رہے تو کمنٹس میں اپنا نام لکھ دیجئے گا، تاکہ جب آپ دعا کریں یا میں بھی دعا کروں تو آپ لوگوں کا نام لے کر دعا کروں، اس لیے کمنٹس میں اپنا نام لکھے گا۔ تعداد ایک دفعہ میں دوبارہ آپ کو بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ کو 21 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ یا رزاقو کو 11 مرتبہ پڑھا، اور ساتھ ہی آپ نے یا ارحم الراحمین اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سب سے اینڈ پہ ایک مرتبہ پھر درود پاک پڑھا، جو آپ نے پہلے درود پاک پڑھا تھا عمل شروع کرنے سے، وہی درود پاک آپ نے اب پڑھنا ہے۔ درود پاک کے بعد پھر آپ نے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنی ہے، جس بھی مقصد کے لیے آپ کر رہے ہیں، کسی پریشانی کے لیے، مشکل کے لیے آپ کر رہے ہیں، یا دولت کے لیے اس وظیفے کو کر رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ نے اپنے رب کائنات سے دعا کرنی ہے کہ وہ ہر دعا کو سننے والا ہے۔ وہ ہمارا 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا رب ہے، وہ ہماری دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ ہمیں ہی مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، اس لیے اس سے دعا مانگیے تو وہ ہماری مدد طرف عطا فرمائے۔ اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔